मौला रजा के जुमले याद आ गए। मुहर्रम का चांद नमूदार हो चुका है ना। मैंने कल एक रिवायत बयान की थी, मैंने आपसे कहा था जब मुहर्रम का चांद नमूदार होगा तो आपके दिल खुद ब खुद मुज़तरिब हो जाएंगे। अब मुझे कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप रो, मुझे कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मुहर्रम का चांद नमूदार हो चुका है, दिल बेताब होने लगे हैं। आहिस्ता आहिस्ता आशूर की वो घड़ी करीब आने लगी है जिस घड़ी में आले मोहम्मद का कुर्बा उजड़ जाएगा। इमाम रज़ा ने शबीब के बेटे को बुलाया कि इब्न शबीब इन कुंत बाकियन लिशैइन फबकिल हुसैन, ए शबीब के बेटे अगर दुनिया में किसी चीज पे रोना चाहता है तो आ मेरे जद हुसैन पे रो। अरे मेरे जद हुसैन को करबला ने 3 दिन का भूखा प्यासा ज़ब्ह कर दिया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बात शक और यकीन की थी ना। जब कूफे से बार बार खुतूत इमाम हुसैन के पास आए तो इमाम हुसैन ने उसी को कूफे की जानिब भेजा जिस पर इमाम हुसैन का यकीन था। ऐ कूफे वालों, खत में मौला ने क्या लिखा? ऐ कूफे वालों, मैं तुम्हारी तरफ अपने चचाजाद भाई को भेज रहा हूं, एक ऐसे शख्स को भेज रहा हूं जो अहले बैत अतहार के नजदीक भरोसेमंद है। यानी उसे भेज रहा हूं कि जिस पर हुसैन को यकीन है। अच्छा, एक जुमला और बताता चलूं। मुस्लिम को भेजते हुए इमाम हुसैन ने एक जुमला और कहा था। एक जुमला कूफे वालों के लिए और एक जुमला मुस्लिम के लिए, दोनों में यकीन नजर आ रहा है। एक जुमला इमाम हुसैन का मुस्लिम के लिए, मुस्लिम उसी के घर पे ठहरना जिस पर तुम्हें यकीन हो। यही वजह सलाम हो मुख्तार सक़फ़ी पर। जनाब मुस्लिम मुख्तार सक़फ़ी के घर पे ठहर के ये बता दिया कि देखो मुझे मुख्तार पे भरोसा है, मुझे मुख्तार पे यकीन है। आ गया हुसैन का सफीर। हमारे यहां रवाज ये है कि शब अव्वल मुहर्रम मुस्लिम बिन अकील की शहादत बयान करते। आखिर ये करबला का पहला शहीद है, मजलूम है, गरीब है, बेकस है, बेवतन है। और मेरे ख्याल से करबला की जितनी शहादतें हैं उन तमाम शहादतों में मुस्लिम की शहादत सबसे अलग है। जब करबला में कोई घोड़े से गिरा, उसने हुसैन इब्ने अली की खिदमत में सलाम पेश किया, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन। हुसैन दौड़ते हुए उसके सरहाने पहुंचे, उसका सर अपने जानू पर रखा, लेकिन वाहिद एक शहीद है। और बुलाए तो किसे बुलाए? अजरुकुम अला ज़हरा। नमूदार हो गया मुहर्रम का चांद और मुस्लिम कूफे पहुंचा। कूफे वालों ने इस्तकबाल किया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुस्लिम बिन अकील ने अपना गला हुसैन इब्ने अली पे खर्च किया। हुसैन इब्ने अली का पैगाम कूफे वालों को पहुंचाया। बस अज़ादारो 9 ज़िलहिज्जा की शब आई। मुस्लिम बिन अकील नमाज मगरिब के लिए तशरीफ ले गए। मगरिब की नमाज तमाम की। हाय मुस्लिम की गुर्बत। एक मर्तबा दाएं देखा, एक मर्तबा बाएं देखा, अरे कोई नजर ना आया। मुस्लिम नमाज तमाम करते जैसे ही कूफे की गलियों में चलने लगे, वो चंद अफराद जो मुस्लिम के साथ बचे थे, अब मुस्लिम ने आहिस्ता या हुसैन की सदा लेते हुए अपने पीछे पलट के देखा, कोई नजर नहीं आया। अरे हो गया हुसैन का सफीर कूफे में तन्हा। रिवायतों के जुमले हैं, जनाब मुस्लिम बिन अकील तक तन्हा प्यासा सूखे हुए गले के साथ एक खातून के दरवाजे पे पहुंचे। रिवायतों के अल्फाज हैं, खातून ने जैसे ही दरवाजा खोला पूछा, अरे कौन है तू, कहां से आया? खातून ने पानी लिया और मुस्लिम बिन अकील के हाथों में दिया। मुस्लिम ने पानी पिया, खातून घर में चली गई। दोबारा खातून बाहर निकली, हाथों को जोड़ा, ऐ गरीब, ऐ बेबस, तुझे नहीं पता कूफे का माहौल खराब है? अरे अपने घर को चले जाओ। भाई इतना सुन
اللہ تھا. مسلم میں آہیں بھری اور ذرا بتا جس کا کوئی گھر نہ ہو. اللہ اللہ. اے خاتون ذرا بتا جس کا کوئی گھر نہ ہو وہ جائے تو کہاں جائے. بھئی اتنا سننا تھا. خاتون نے ہاتھوں کو جوڑا کہ ذرا بتا تو صحیح تم ہو کون. بھئی اتنا سننا تھا. مسلم ابن عقیل نے تعارف کرایا کہ کیا تم مدینے کو جانتی ہو؟ ہاں مدینے کو جانتی ہوں. کیا مدینے میں رسول کو جانتی ہو؟ ہاں رسول میرا نبی ہے میں جانتی ہوں. کہ کیا علی کو جانتی ہو؟ کیا حسین کو جانتی ہو؟ ہاں حسین میرا آقا مولا ہے. کہ جو حسین تیرا آقا مولا ہے اسی حسین کا یہ صفی غریب. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ آپ کو صبر دے اللہ آپ کو صبر دے. امام فرماتے اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرمائے جو آوازیں میرے جد پہ بلند ہوتی ہے. اللہ ہماری آوازوں پر رحمت نازل فرمائے. اللہ ہماری نسلوں پر رحمت نازل فرمائے. بس آزادارو میں نے ختم کیا مسائل. بس آخری 2-4 جملے. روایتوں کے الفاظ ہیں مسلم ابن عقیل کو جب گھیر لیا گیا تو آنے چاہا کہ مسلم ابن عقیل گھر میں رہے لیکن یہ آل محمد کے چاہنے والے ہیں. یہ آل محمد کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں. انہیں گوارا نہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے کوئی ان کے حرم پہ حملہ کرے. انہیں بالکل گوارا نہیں. روایتوں کے الفاظ ہیں مسلم ابن عقیل گھر سے باہر نکلے. خوب جنگ کی. جنگ کرتے کرتے مسلم ابن عقیل کو امان نامے دیے گئے. مسلم نے ان کا امان نامہ قبول نہیں کیا. مسلم کو گرفتار کیا. بس جیسے ہی مسلم کو گرفتار کیا میرے لیے یہ جملہ بڑا سخت ہے. مسلم کون شجاع؟ مسلم کون بہادر؟ مسلم وہ کہ جس کو علی نے اپنے لشکر میں میمنہ کا سردار بنایا تھا صفین میں. جیسے مسلم کو گرفتار کیا مسلم کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پیروں میں بیڑیاں. پر مسلم جیسے ہی گرفتار ہوئے مسلم نے زار و قطار رونا شروع کیا. پر جیسے ہی رونا شروع کیا لشکریوں نے سوال کیا ارے تم تو بہادر ہو تم تو جری ہو تم ایسے رو رہو. ہاتھوں کو جوڑا کہ میں اپنی مظلومیت پہ نہیں بلکہ اپنے مولا سے اپنے مولا پر رو رہا ہوں. میں نے اپنے مولا کو بلا لیا. بس ہزاروں مسلم ابن عقیل کو دارالامارہ کی چھت پہ لے جایا گیا. مسلم کو چھت سے گرایا گیا. بازاداروں اتنا سننا سا مسلم نے آواز دی السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین. روایتوں کے الفاظ ہے امام حسین خیمے میں تشریف فرما تھے. امام حسین نے اپنے آپ کو بلند کیا وعلیک السلام کہا. زینب علیہ مقام دوڑی اے میرے بھیا حسین سب خیر تو ہے یہ کس کے سلام کا جواب دے رہے ہو؟ حسین نے سنا 2 انگلیوں کا رخ کیا کہ اے میری بہن زینب ذرا دیکھ تو صحیح. اب جب دیکھا اور ایک لاشا ہے جو کوفے کی گلیوں میں بھٹک رہا ہے. کوئی پرسان حال نہیں. بازادر ختم کیے مصائب. روایتوں کے الفاظ ہیں جیسے جناب زینب علیہ مقام نے دیکھا جناب زینب پریشان ہو گئی مضطرب ہو گئی. زینب کے سامنے ہاتھوں کو جوڑا اے میری بہن زینب جا کے اس صندوق سے ننھے سے گوشوارے لے کے آؤ. گوشوارے لے کے آئے. مسلم کی ننھی بچی کو آغوش میں بٹھایا گوشوارے پنائے دست شفقت پھیرا. اتنا دیکھنا تھا. سکینہ کے ذہن میں تصور ہے ارے جو یتیم ہوتا ہے اسے گوشوارے لیکن ہائے شام غریبہ گالوں پہ تماچے ہوں گے. شمر کے